बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कहा जाता है कि जब मुखालफिन गटियापन पर उतर आए तो समझ जाना कि तुम जीत चुके हो। इमरान खान के खिलाफ जिस कदर गटिया तरीन कैंपेन का आगाज़ किया गया है, मुझे 90s का वो नवाज शरीफ याद आया जो बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ नंगी तस्वीर हेलीकॉप्टर से फेंका करता था। ये शरीफ ख़ानदान और इनकी उसूल सियासत में यकीनन मौजूद है कि मुखालफिन जब शिकस्त ना कबूल कर रहा हो तो उनके खिलाफ इस कदर घटिया तरीन कैंपेन का आगाज़ किया जाए, और इसमें मीडिया का जो हिस्सा है वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा है। अब आप ये देखिए कि बुशरा बीबी के जो नौकर थे उनको जिस कदर अदालत में लाया गया, और ना सिर्फ अदालत में लाया गया बल्कि जो स्टेटमेंट उनसे उगलवाया गया, यानी मैं यहाँ पर दोहरा भी नहीं सकता, इस कदर बेगैरती पर मबनी ये स्टेटमेंट था। मगर अगर आप ये समझते हैं कि इससे इमरान खान जो है वो ख़त्म हो जाएगा, इससे इमरान खान को आप शिकस्त दे देंगे, इससे इमरान खान को आप दबोच लेंगे, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। क्योंकि मैं रमीज़ राजा की एक वीडियो आपसे शेयर करना चाहता हूँ, आप ये सुनिए कि उन्होंने इमरान खान के हवाले से क्या कहा था कि वो कितने में से कितनी दफ़ा आपको गलत साबित करेगा। सबसे पहले आप ये वीडियो सुनिए। आप वर्ड्स मार्क कर लें, और ये प्रोफेसी है एक तरह से। ही विल सक्सीड, ही इज बाउंड टू सक्सीड। आप जो मर्जी कर लें इस इंसान का, आप कुछ नहीं कर सकेंगे। ये आपको 1000 में से 1000 दफा गलत प्रूफ करेगा, जस्ट बिकॉज एक तो नीयत का साफ है और दूसरा हार्ड वर्किंग है एंड बला की इंटेलिजेंस है। मेरे आप वर्ड्स मार्क कर लें, और ये प्रोफेसी है। ये वीडियो आपने सुने और इसमें रमीज़ राजा ने कहा कि इमरान खान का आप कुछ कर ही नहीं सकते, ये 100 में से 100 मरतबा आपको गलत साबित करेगा, और ऐसा ही है। कल जब इमरान खान को अदालत में लाया गया तो उन्होंने कुरान पर हल्फ लेते हुए कहा कि मैंने बुशरा बीबी को उस दिन देखा जिस दिन हमारा निकाह हुआ। लेकिन चूंकि अब इमरान खान के खिलाफ कोई करप्शन के केसेस काम नहीं कर रहे, इमरान खान के खिलाफ कोई साइफर केस काम नहीं कर रहा, इमरान खान के खिलाफ दीगर मुकदमात काम नहीं कर रहे, इमरान खान को गद्दार साबित करने के लिए जिस कदर कैंपेन किया गया उस कैंपेन से कोई काम नहीं चला, तो कंपनी ने यह सोचा कि जनाब अब इमरान खान की किरदार कुशी की जाए, और इस कदर किरदार कुशी की जाए कि शायद ये काम कर जाए। लेकिन ये भी काम नहीं करेगा, क्योंकि आपको मालूम है सोशल मीडिया का दौर है, और मैं हमेशा समझाता हूँ कि इस दौर में आप ये कम्पीट कर ही नहीं सकते। अगर आप ये समझते हैं कि इमरान खान को इस कैंपेन के ज़रिए से वो दबोच लेंगे और उनकी किरदार कुशी करके वो अपने मकासद हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे, तो ऐसा सोचना भी गलत है। और गलत क्यों है, उसके कई वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि अब बच्चा भी समझ जाता है कि ये कैंपेन कहाँ से रन होते हैं, कैसे रन होते हैं, और इसके पीछे मकासद क्या होते हैं। आजकल बच्चा समझ जाता है कि कैंपेन किस तरीके से रन किए जाते हैं, मीडिया पर प्रोपेगेंडा किस कदर क्रिएट किया जाता है। लेकिन अब मसला ये है कि ये प्रोपेगेंडा काम नहीं करता। वो प्रोपेगेंडा उस वक्त तो काम कर गया था शायद नवाज शरीफ के खिलाफ, चूँकि स्ट्रांग मीडिया स्ट्रेटजी थी। अब इनके पास वही स्ट्रेटजी तो मौजूद है, लेकिन वो स्ट्रेटजी काम नहीं कर रही, क्योंकि मीडियम तब्दील हो चुका है। और ये मैं हमेशा कहता हूँ कि जब मीडियम चेंज हो जाए, सोशल मीडिया पर इनकी गिरफ्त नहीं है, जियो को लेकर, समा को लेकर, दीगर टीवी चैनल्स को लेकर ये तो कुछ कर सकते हैं, मगर सोशल मीडिया को ये कंट्रोल नहीं कर सकते। अब कल की आप बात सुनिए। कल जब इमरान खान की अदालत में पेशी थी, सहाफ़ियों को भी इजाज़त थी, तो कुछ सहाफ़ी वहाँ पर चले गए। बोल न्यूज़ के 2-3 सहाफ़ी थे, वो भी वहाँ पर मौजूद थे। अब जब जिन सहाफ़ियों ने रिपोर्ट किया और इमरान खान के जो बॉडी लैंग्वेज से लेकर उनकी गुफ्तगू को रिपोर्ट किया, सोशल मीडिया पर वो बहुत ज़्यादा वायरल हुई और बहुत ज़्यादा पजीराई उनको मिली। और यहाँ तक बड़े बड़े सहाफ़ियों ने कहा कि डट के खड़ा है कप्तान। तो ये चीज़ें कंपनी को नागवार गुजरी, और बोल न्यूज़ की इंतज़ामिया ने उन सहाफ़ियों को बग़ैर किसी नोटिस के, बग़ैर किसी वैलिड रीज़न के, बग़ैर किसी लॉजिक के उनको नौकरी से फारिग कर दिया है। वजह ये तहरीक इमरान खान को आपने रिपोर्ट क्यों किया, इमरान खान की बातें आप पब्लिक में क्यों लेकर आए, इमरान खान को आपने इतनी कवरेज क्यों दी, ये वजूहात थे, और इन्हीं वजूहात के बिना पर उनको वहाँ से सस्पेंड कर दिया। अब इमरान खान की अदालत में जो कल स्टेटमेंट थी वो आपने सुनी होगी, उस पर मैं बात नहीं करना चाहता। लेकिन हमेशा से मैं एक बात आपको कहता रहा हूं, हमेशा से एक बात आपके सामने मैं रखता रहा हूं, और वो बात यही है कि आप इमरान खान को अगर इस तरीके से शिकस्त देना चाहे
تو وہ یقیناً آپ کو غلط ثابت کرے گا. اور بہت سارے لوگ یہ کہتے تھے سلیم صافی ٹائپ کے جو کہ عمران خان جو ہے وہ بھاگ جائے گا, وہ اگر 3 دن بھی جیل میں رہا تو وہ نہیں ٹک سکے گا, وہ نواز شریف سے پہلے بھاگے گا. لیکن ہم یہ بتاتے رہے کہ عمران خان ان چیزوں کے لیے تیار ہے. ان کی جو ٹریننگ ہوئی ہے وہ ہمیشہ سے کرکٹ کی ان تپتی ہوئی دھوپ میں ہوئی ہے جن کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. اس وقت کی فیسلٹیز اور آج کی فیسلٹیز میں بھی زمین و آسمان کا فرق ہے. تو اس وقت ایک شخص کی اگر وہ ٹریننگ ہو اور پھر ڈٹرمنیشن ہو, وہ شخص اپنے کاز کے ساتھ سنسیئر ہے, وہ شخص اپنے کاز کو لے کر بہت زیادہ نہ صرف سنسیئر ہے بلکہ اپنے مشن کے ساتھ جو ہے وہ پوری قوت کے ساتھ, پوری ایمانی قوت کے ساتھ مظاہرہ کر رہا ہے. نہ صرف مظاہرہ کر رہا ہے بلکہ لوگوں کو بھی یہ تلقین کر رہا ہے کہ آپ نے ہار نہیں ماننی, دل نہیں چھوڑنا, آپ نے جو ہے کسی بھی دباؤ میں آ کر اپنے فیصلے کو تبدیل نہیں کرنا. اور وہ شخص پتہ نہیں کیوں ایسا بار بار کہہ رہے کہ الیکشنز تو میں ہی جیتوں گا, حالانکہ مجھے نظر نہیں آ رہا کہ ان کے پارٹی کے جو اراکین ہیں وہ باہر بھی آئیں گے. اب وکلا کے ذریعے سے وہ کیسے الیکشن جیتیں گے؟ ایک مومنٹم تو بنا ہوا ہے, لیکن اس مومنٹم کو بنانے میں بھی عمران خان کا کردار بھی ہے اور سب سے زیادہ ان کا سٹینڈ لینا ہے. موہت پیرزادہ کا میں ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا, انہوں نے کہا کہ میں تاریخ میں 3 لیڈرز کو بڑے اچھے طریقے سے ڈٹرمائن کرتا تھا کہ یہ جو ڈٹرمنیشن کے حوالے سے جن میں ایک قوت موجود تھا اور اپنے اصولوں پر وہ سٹینڈ لیتے تھے, ایک قائد اعظم اور بھٹو اور عمران خان. لیکن اب انہوں نے کہا کہ بھٹو کو میں تیسرے نمبر پر رکھتا ہوں اور عمران خان کو دوسرے نمبر پر رکھتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان جس قدر سٹینڈ لے رہے ہیں اپنے اصول پر اور اپنے اصول سے وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے, یہ بھٹو کی مثال میں بھی آپ کو نہیں ملتے. اور عمران خان نے بھی ایک زمانے میں کہا تھا کہ فیوچر میں لوگ مثالیں دیں گے کہ آپ کا لیڈر جو ہے وہ جھکا نہیں, وہ بکا نہیں, وہ کسی کے سامنے جھکتا نہیں ہے. اور وہ ایک بات جو ہے ان کی بالکل درست ثابت ہو رہی ہے. کس نے تصور کیا تھا کہ 100 روز سے زائد عمران خان جیل میں کاٹ سکیں گے؟ کس نے سوچا ہوگا کہ عمران خان جو ہے وہ تنہائی میں بھی اپنی زندگی ایسی بسر کرتے رہیں؟ کس نے سوچا ہوگا کہ جب وہ صحافیوں سے ملیں گے 100 روز بعد اور ان کو یہ کہیں گے کہ جیل میں رہنا میں اپنے لیے عبادت سمجھتا ہوں اور یہ عبادت سمجھ کر میں یہ جیل کاٹ رہا ہوں؟ کس نے سوچا تھا کہ عمران خان اس قدر مشکلات کو برداشت کریں گے؟ کسی نے سوچا نہیں تھا. لیکن ہاں, ان کا ایک ویژن ہے, ایک مشن ہے. تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس ویژن اور اس مشن کو لے کر عمران خان جو ہے ان کو آپ اس گھٹیا کمپین کے ذریعے سے نشانہ بنا سکیں گے, عمران خان کو آپ اسی طرح گھٹیا کمپین کے ذریعے سے آپ مخالفین جو ہے ان کے جو مخالفین عمران خان کے جو کم ظرف ہیں, جو صرف سیکشول کائنڈ آف جو میٹیریل ان پر بلیو رکھتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے ہم عمران خان کو شکست دے پائیں گے, تو ایسا اب ممکن نہیں ہے. اب چاہے آپ جتنی کوشش کر لیں, چاہے آپ ایون کوئی ڈیپ فیک کے ذریعے سے ان کی کچھ پون ٹائپ ویڈیوز بھی بنا لیں, تو وہ بھی کام نہیں کرے گی. عوام اور سمجھتی رہے گی کہ کمپنی کا یہ کیا درتا ہے اور وہ یہی کر رہے کیونکہ کیسز ان کے خلاف کام نہیں کرے, دیگر چیزیں ان کے خلاف کام نہیں کرے, تو میرے خیال میں یہ چیزیں بھی ان کے خلاف کام نہیں کرے گی. بہرحال آپ جتنی کوشش کر لیں, جس قدر آپ کی کوشش کر لیں, یہ کوشش مجھے رائے گاہ نظر بھی آ رہی ہے اور رائے گاہ دکھائی بھی دے رہی ہے. تو سمجھنا یہ ہوگا کہ عوام کی بات کو سمجھی جائے, عوام کی بات کو ترجیح دی جائے, عوام کیا چاہتے ہیں اس پر عمل کیا جائے, نہ کہ گھٹیا ترین کمپین اس طریقے سے رن کر کے اپنے مقاصد کو حاصل کیا جائے جو کہ آپ کو ناکامی ہوگی. دیجیے نعمان خان کو اجازت, اللہ نے کے بعد.